प्यारे स्टूडेंट, मैं इनामुल हसन मुदरिक एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ आपके अपने चैनल एक कदम उर्दू की ओर में। उम्मीद करता हूँ इससे पहले जो भी मैंने आपको लिखवाया है आपने जरूर अपनी नोटबुक में उतार लिया होगा और अच्छे से समझ लिया होगा। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, आज का हमारा ग्रामर का खास टॉपिक है वो है फ़ेल माजी की किस्में। ठीक है, फ़ेल माजी की जो किस्में हैं हर तरह के एग्जाम में आपसे पूछी जाती हैं, चाहे वो बोर्ड के एग्जाम हो या फिर आपके वो कंपटीशन का कोई एग्जाम हो, उसमें भी आपसे ये जरूर उस तरह के सवाल उर्दू में आपसे पूछे जाते हैं। तो इसलिए इनको समझना आपके लिए बहुत जरूरी है और मैंने हर टॉपिक को तरतीब से सिलसिलेवार यहाँ पर लिखवा दिया है। मैं उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। तो फ़ेल माजी किसे कहते हैं, सबसे पहले तो इसको समझ लीजिए। फ़ेल माजी कहते हैं गुजरे हुए जमाने को। फ़ेल माजी उर्दू में किसे कहते हैं? गुजरे हुए जमाने को। इस तरीके से फ़ेल माजी की यानी कि 6 किस्में हैं। नंबर 1 पर है माजी मुतलक, नंबर 2 पर है माजी करीब, नंबर 3 पर है माजी बाईद और नंबर 4 पर है माजी इस्तिमरारी, जिसे माजी नातमाम भी कहा जाता है, और नंबर 5 पर है माजी शक्या या एहतिमाली, नंबर 6 पर है माजी तमन्नाई। ठीक है, ये है फ़ेल माजी की 6 किस्में। अब इन 6 किस्मों की हमने यहाँ पर डेफिनेशन लिखवाई है, तरतीब से लिखवा दी है, सिलसिलेवार है, आपको आसानी से समझ में आएगा। सबसे पहले मेरे प्यारे स्टूडेंट आपको समझना है माजी मुतलक। माजी मुतलक क्या है? नंबर 1 पर है माजी मुतलक। फ़ेल का वो जमाना है जिससे काम का करना या होना गुजरे हुए जमाने में समझा जाए। मसलन अख्तर आया, माजिद ने लिखा, राशिद ने कपड़े सिए। फ़ेल माजी किसे कहते हैं? यानी कि वो काम जो कि गुजरे हुए जमाने में, देखिए यहां आप आसानी से समझ सके, फ़ेल मुतलक फ़ेल का वो जमाना जिससे किसी काम का गुजरे हुए जमाने में करना या होना समझा जाए। ठीक है, गुजरा जो वक्त गुजर चुका है, जो वक्त निकल चुका है, उसको क्या बोलते हैं? माजी बोलते हैं। तो अब माजी में कोई भी ऐसा काम होया हो जिससे किसी काम का करना या होना जाहिर हो, उसको उर्दू में माजी मुतलक बोला जाता है। और यहां पर हमने मिसाल लिख दी है, मसलन अख्तर आया, माजिद ने लिखा, राशिद ने कपड़े सिए। अब इन देखिए आपको हमने यहाँ पर ये 3 जो है सेंटेंस जुमले लिखवाए हैं और इन तीनों सेंटेंस के अंदर आपको माजी मुतलक की मिसाल मिलेगी गुजरे हुए जमाने में। और इस तरह के सेंटेंस जब आपको कहीं मिलते हैं तो उनको माजी मुतलक कहा जाता है। तो नंबर 2 पर है माजी करीब। माजी करीब किसे कहते हैं? यानी माजी करीब, यानी करीब का मतलब है अभी, नजदीक का होता है। तो माजी मतलब गुजरा हुआ वक्त, पास्ट। नंबर 2 पर हमने लिखा है माजी करीब को। माजी करीब किसे कहते हैं? वो फ़ेल जो कुछ देर पहले हुआ हो। माजी करीब क्या है? यानी कि वो काम जो कि कुछ ही देर पहले हुआ है, थोड़ी देर पहले ही हुआ हो, यानी जिस काम को किए हुए ज्यादा देर ना हुई हो। यानी कोई भी ऐसा काम हो यानी जिसको किए हुए कुछ ही वक्त होया हो और उसको किए हुए ज्यादा देर ना हुई हो, उसको उर्दू में कहते हैं माजी करीब। अब यहां पर मिसाल है, जैसे कि जैसे हामिद ने खाना खा लिया है। अब इस मिसाल में आप समझ सकते हैं हामिद ने जो खाना खाया है कुछ देर पहले खाया है, यानी काम थोड़ी देर पहले हुआ है। हामिद ने खाना खा लिया है, तो यह है माजी करीब। अब ये माजी करीब की एक बेहतरीन मिसाल है। यानी माजी करीब में है का इस्तेमाल होता है अक्सर, है का, यानी जो काम कुछ देर पहले होया होगा उसमें है का इस्तेमाल होता है। जैसे मैं जावेद जयपुर चला गया है, ठीक है, जावेद ने कब खाना खा लिया है। ठीक है, इस तरह के उदाहरण से ये पता लगता है, इस तरह की मिसाल से, कि काम थोड़ी देर पहले हुआ है, ज्यादा देर नहीं हुई है इस काम को, और इस तरह के काम को उर्दू में माजी करीब कहा जाता है। तो मेरे प्यारे स्टूडेंट, इसको आप समझ गए होंगे। अब समझ लीजिए माजी बाईद। अब माजी बाईद क्या है?
یعنی ماضی بعید فعل کا وہ زمانہ یعنی کہ وہ فعل جو بہت پہلے ہوا ہو، یعنی ماضی بعید کسے کہتے ہیں؟ یعنی گزرے ہوئے زمانے میں کوئی بھی کام بہت پہلے ہوا ہو، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اردو میں کہا جاتا ہے ماضی بعید، یعنی گزشتہ زمانے میں پایا جائے، یعنی کام کا ہونا گزشتہ زمانے میں پایا جائے۔ ماضی بعید کسے کہتے ہیں؟ وہ فعل جو بہت پہلے ہوا ہو، یعنی کام کا ہونا گزشتہ زمانے میں پایا جائے، یعنی کسی بھی کام کا ہونا گزرے ہوئے زمانے میں پایا جائے، اور گزرے ہوئے زمانے کے ساتھ یعنی کہ بہت پہلے پایا جاؤ۔ ایک تو کام گزرے ہوئے زمانے میں ایسا ہو کہ کچھ دیر پہلے ہوا ہو، اور ایک کام ایسا ہو گزرے ہوئے زمانے میں جو بہت پہلے ہوا ہو۔ یعنی گزرے ہوئے زمانے میں جو کام بہت پہلے ہوا ہے اس کو تو ماضی بعید کہہ دیں گے، یا گزرے ہوئے زمانے میں کام ابھی ہوا ہے کچھ دیر پہلے ہوا ہے اس کو ماضی قریب کہیں گے۔ یہ ڈفرینس ہے، زیادہ کوئی ڈفرینس نہیں ہے، بہت سمپل ہے، آسان ہے، اتنا کوئی خاص ڈیفیکلٹ نہیں ہے جو آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اب سمجھ لیجئے ماضی استمراری کیا ہے، جس کو ماضی ناتمام بھی بولا جاتا ہے اردو میں، ماضی استمراری کو ماضی ناتمام بھی بولا جاتا ہے۔ ماضی استمراری یعنی وہ کام جو گزرے ہوئے زمانے میں ختم نہیں ہوا تھا، یعنی جاری تھا، یعنی ایسا کام جو وقت گزر چکا ہے، جو دور گزر چکا ہے، اس میں کوئی بھی ایسا کام تھا جس کام کو دیکھا آپ نے کسی بھی انسان کو کرتے ہیں، وہ اس کو کر رہا تھا، یعنی ریگولر مسلسل کر رہا تھا، اور وہ کام جب آپ نے دیکھا وہ ختم نہیں ہوا تھا، ٹھیک ہے، آپ نے اس کام کو ریگولر چلتے ہوئے دیکھا تھا۔ اب جب کوئی کام گزرے ہوئے وقت میں ختم نہیں ہوا تھا، وہ ہو رہا تھا، اس کو اردو میں کیا بولیں گے؟ ماضی استمراری، یا پھر بولیں گے ماضی ناتمام۔ یعنی ماضی ناتمام کس لیے؟ کہ جب کام پورا ہی نہیں ہوا گزرے ہوئے زمانے میں تو اس کو ماضی استمراری یا ماضی ناتمام بولا جاتا ہے۔ یا مثال ہے، جیسا مثال کے طور پر سلیم سبق یاد کر رہا تھا، سلیم سبق یاد کر رہا تھا۔ دیکھیں ابھی سینٹینس سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ جب ہم نے سلیم کو دیکھا تو سبق یاد کرتے ہوئے دیکھا تھا، ٹھیک ہے۔ جاوید کھیل رہا تھا یا سلمہ رو رہی تھی۔ اب ان تینوں سینٹینس، ان تینوں جملوں میں آپ بالکل آسانی سے سمجھ سکتے ہیں کہ گزرے ہوئے زمانے میں جو ہم نے کام دیکھا ہے وہ کام ختم نہیں ہوا تھا بلکہ مسلسل وہ جاری تھا۔ اگر گزرے ہوئے زمانے میں کوئی بھی ایسا کام ہو جو مسلسل ریگولر کیا جا رہا تھا، ختم نہیں ہوا تھا، اس کو اردو میں کہتے ہیں ماضی ناتمام یا پھر ماضی استمراری، ٹھیک ہے۔ تو میرے پیارے اسٹوڈنٹ اس کو بھی آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب سمجھ لیجئے ماضی شکیہ احتمالی کسے کہتے ہیں؟ ماضی شکیہ احتمالی وہ فعل جس میں گزرے ہوئے زمانے میں شک پایا جائے۔ بہت آسان، یعنی کوئی بھی ایسا کام ایسا کوئی بھی کام ہو جو کہ گزرے ہوئے وقت میں یعنی پاسٹ میں جو کام ہوا ہے لیکن اس میں شک پایا جا رہا ہے۔ پاسٹ میں کوئی بھی ایسا کام ہوا ہو جس میں شک پایا جائے، ٹھیک، اردو میں شک بولتے ہیں، جس میں شک پایا جائے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ یعنی کہ اس کو کہتے ہیں ماضی شکیہ یا احتمالی۔ اب شک کیا پایا جائے؟ جس طرح سے ادھارن آپ دیکھ لیجئے، مثلا وہ آیا ہوگا، شبہ، یعنی شک یا شبہ، یعنی وہ آیا ہوگا۔ اب دیکھیں یہ جو جملہ ہے وہ آیا ہوگا، اس میں دیکھیں آپ کو بالکل شک اور شبہ ہے۔ اب کنفرم نہیں ہے وہ آیا تھا یا نہیں آیا تھا، اس میں ایک شک کے طور پر اس بات کو کہا جا رہا ہے وہ آیا ہوگا۔ اب اس طرح کے سینٹینس کو کیا بولا جاتا ہے؟ یعنی ماضی شکیہ یا احتمالی بولا جاتا ہے۔ اب دیکھیے اس نے کھا لیا ہوگا، اب اس میں بھی شک ہے، شبہ ہے۔ اس طرح کے سینٹینس میں جب کوئی شک یا شبہ پایا جائے اس کو بھی ماضی شکیہ یا احتمالی بولا جاتا ہے، لیکن شرط یہ ہونی چاہیے گزرے ہوئے زمانے میں، یعنی گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام میں کوئی شک پایا جائے یا شبہ پایا جائے اس کو ماضی شکیہ یا احتمالی بولا جاتا ہے۔ تو میرے پیارے اسٹوڈنٹ اب سمجھ لیجیے سیکنڈ نمبر پر ہے ماضی تمنائی۔ اب تمنا ایک کیا چیز ہے؟ تمنا کا مطلب کیا ہے پہلے اس کو سمجھ لیجیے، خواہش، اچھا۔ اب ماضی تمنائی کسے کہتے ہیں؟ ماضی تمنائی گزرے ہوئے زمانے میں کام کے ہونے میں شرط یا تمنا پائی جائے۔ ماضی تمنائی کا مطلب ہے کہ گزرا ہوا زمانہ جو وقت گزر چکا ہے اور اس میں کوئی ایسا کام ہویا ہو جس میں کوئی
शर्त पाई जाए या फिर इच्छा पाई जाए, कोई ख्वाहिश पाई जाए, आप बहुत आसानी से समझ सकते हैं। कोई भी ऐसा काम गुजरे हुए जमाने में जिसमें कोई ख्वाहिश पाई जाती हो, कोई तमन्ना पाई जाती हो, या फिर किसी तरह की कोई शर्त पाई जाती हो, उसे क्या कहते हैं? माजी तमन्नाई उर्दू में। तो आप यहां पर देख लीजिए, मसलन यहां पर है, तुम आते तो इनाम पाते, ये सेंटेंस, तुम आते तो इनाम पाते। और यहां आगे देखिए, काश तुमने उसको पूरा कर लिया होता। अब ये दो सेंटेंस है। अब यहां पर पहले समझना है, तुम आते तो इनाम पाते। अब इसमें शर्त लगाई गई है इस सेंटेंस में, अगर तुम आते तो इनाम पाते। हमारी इच्छा थी अगर तुम आते तो हम तुमको इनाम देते, लेकिन शर्त क्या थी? तुम आते तो, तुम नहीं आए, तुमको इनाम नहीं मिली, तो इसमें तो शर्त हो गई। अब दूसरे सेंटेंस में देखिए, काश तुमने उसको पूरा कर लिया होता, इसमें ख्वाहिश है और तमन्ना है। काश, किसी भी काम को लेकर के हम कह सकते हैं, किसी भी कोई काम आपने नहीं किया और हम बोले आपसे, काश तुमने पढ़ाई कर ली होती, ठीक है, काश तुमने पढ़ाई कर ली होती, तो काश के तुमने चोरी ना की होती। तो अब देखिए, इनमें देखिए एक इच्छा है और एक ख्वाहिश है, ठीक है। अब जिस काम में किसी तमन्ना को जाहिर किया जाए, कोई ख्वाहिश जाहिर की जाती है गुजरे हुए जमाने में, उसको माजी तमन्नाई बोला जाता है। इस तरीके से मेरे प्यारे स्टूडेंट, फ़ैल माजी की ये 6 किस्में हैं, हमने लिखवाई है। उम्मीद करता हूं आपको आसानी से समझ में आ गई होंगी। अगर फिर भी कोई दिक्कत है, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम है, आप हमें कमेंट बता सकते हैं। इंशाल्लाह आपकी समस्या का हल दूर किया जाएगा। और किसी भी तरह की कोई समस्या है उसे शेयर कीजिए हमारे साथ और कमेंट में हमें बताइए। हर समस्या को हम इंशाल्लाह आपकी दूर करने की कोशिश करेंगे। और हाँ, इस चीज में एक लालच बहुत करते हो, आप वीडियो को शेयर नहीं करते हो और ना ही लाइक करते हो। भाई शेयर कर दिया करो, लाइक कर दिया करो, ताकि किसी और का भी फायदा हो जाए और स्टूडेंट का फायदा हो जाए। तो ये देखिए, ये तो अच्छी बात है ना, आप शेयर करोगे, लाइक करोगे, भाई इसमें क्या जाता है आपका? हम आपके लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, आपको क्या पता है आपके कैमरे के पीछे हम कितनी मेहनत करते हैं जब आपको पढ़ाने के लिए आते हैं हम। देखिए, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, ऐसे नहीं कि कलम उठा दिया और लिख दिया, ठीक है। यहाँ बड़ा सोच समझ के लिखना पड़ता है, ऑनलाइन बड़ा सोच समझ कर पढ़ाना पड़ता है। इसलिए मेरे प्यारे स्टूडेंट, आपका तो एक छोटा सा काम है भाई, वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करें। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करें और वीडियो को शेयर करें। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अब मैं चाहता हूं आपसे इजाजत। अस्सलाम वालेकुम।